हाँ जी, हुआ रब्ता? यार कॉल नहीं उठा रहे प्लीज साहब। चले, वो जो उनके दवाखाने में लड़के ने बताया है वो इसी तरह का ही कुछ लग रहा है। चले अंदर चलते हैं, फिर जो होगा देखा जाएगा। डेरा टाइप तो इस तरह का है। क्यों हैदर साहब, चल के जरा देखते हैं, लगता तो यही है। ओए, ये अंदर क्या हो रहा है? ये तो अंदर कमाल हो रही है। वाह जी वाह, ये पट्टियां शट्टियां जल रही हैं। ओ कीम अली वकास साहब भी खड़े हैं। अस्सलाम वालेकुम अली वकास भाई, खैरियत से हैं? देख ले आज किधरों तशरीफ ले आए हो? बस ये हमने आप पे छापा मारा। एक मिनट सिर्फ हाथ से रख लो जी। अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं जी? ठीक ठाक है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आज बस अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक हो। आज हैदर भाई के साथ आपके दवाखाने पे हमने आप छापा मारने आना था मिलने के लिए। अच्छा, वहाँ लाके पता चला कि जी आप अपने डेरे पे हैं, कुछ दवाइयाँ शुइयाँ तैयार कर रहे हैं। हाँ जी, हाँ जी। तो मैंने कहा चलें आप पे फिर हम छापा मारते हैं जी। जनाब जनाब, और देखते हैं जी कि बाकी को काम करते भी हैं कि सिर्फ वो पापड़ मंडी से लाके गोल गोल करके आ देते हैं। तो यहाँ पे तो वे लो सनोज भाई, यहाँ पे तो यानी कि ना मुश्किल काम ने, ਤਾਂ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਹੋਵੇਗਾ ਬਾਹਰ ਜੰਗਲ ਦੇ ਧੂਆਂ ਜਿੰਨਾ ਹੈਗਾ ਵੇ ਨਾ आबादियां। हाँ जी हाँ जी हाँ जी, बिल्कुल जी नाज़रीन, यहाँ पे तो बिल्कुल खड़े भी नहीं हुआ जा रहा। तो विकास भाई क्या हो रहा है, क्या कर रहे हैं आप? पाथियां शथियां जला रहे हैं इसमें? आपके से पहले जो अगर आप आते ना, आपको मैं दिखाता है स्टार्ट करने से पहले, इसमें कुश्ता हीरा है कि हांडी को गिल्लक मत करके ना, तो कुश्ते हीरे की जो खड़ होती है ना, उसको हम पहले बुझाव देते हैं। अच्छा, तो बुझाव देने के बाद फिर इसके अंदर डाल के ना, गिल्लक मत कहते हैं, मिट्टी के साथ सारा लेप कर दिया जाता है। सही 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 ताकि मजबूत हो जाए ना, टूटे ना। तो बड़ी कीमती धातें होती हैं। बिल्कुल ऐसी बात है कि ये आम चीजें तो है नहीं। कुश्ता हीरा, ये क्या इसमें हीरे डलते हैं? हीरा होता है, असल हीरा होता है। डायमंड? डायमंड जी जी, जो डायमंड होता है, हीरे की खाड़ होती है। अच्छा, तराशा हुआ बहुत कीमती होता है ना, उसका तो कुश्ता नहीं हम तैयार करते। ये खड़ होती है, मतलब इसकी कोई शेप नहीं होती, लेकिन होता वो जो पत्थर जैसे निकलता है कान में से। अच्छा, कटिंग वाला जो होता है ना, वो खड़ के उसको बोलते हैं। ये किस काम के लिए इस्तेमाल होता है? ये मर्दाना अमराज जिनके लिए, जो लोग कहते हैं ना कि ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ना ਹੁਣ समझ लो मिट्टी के वांगर रोल चले हैं, तो उनको दोबारा हीरा बनाने के लिए ना इस हीरे का इस्तेमाल। इसमें आप वैसे भी आप इस काम में स्पेशलिस्ट हैं। वैसे मैं आपको बताऊं, माजरत अगर आपको ये बात महसूस हो, मैंने ना आपके बारे में ना रैकी की है। मैंने पूछा है, तो उन्होंने बताया आपका कि आपकी जो तकरीबन कुछ 400-500-600 साल खानदानी तारीख मिलती है इस हवाले से। बिल्कुल बिल्कुल, तो हमारे तो बिल्कुल ना, वो समझ लें कि 7वीं नस्ल जो है ना हम जा रहे हैं। अच्छा माशाल्लाह, तो 7वीं नस्ल हमारी है। तो ये सारा जो है ना, तो ये सारा कुश्ता हीरा ही रिकॉर्ड मिलता है। अच्छा, उससे पहले भी शायद जो है ना वो करते हो, लेकिन साथ। अच्छा, मुझे ये बताएं कि ये सारे कुश्ते हीरे हैं? नहीं नहीं, ये कुश्ता हीरा है। इसके अंदर कुश्ता सोना है। अच्छा, कुश्ता चांदी है। इसके अंदर कुश्ता शिंगरफ है, और ये कुश्ता तांबा है। ये 5 बड़े कुश्ते हैं, क्योंकि रस बनाते हैं ना हम, तो रस बनाने के लिए इन कुश्तों का इस्तेमाल किया जाता है ना। और नफरत की सूरत में भी हम इसको देते हैं, मतलब अकेला जहाँ इस्तेमाल करवाना मतलब मकसूद होना, वहाँ पर भी हम कुश्ता हीरा अगर अकेला इस्तेमाल करना वहाँ पर, ये इसको तकरीबन 6 महीने लग जाएंगे। 14 आग इसको देनी है, इसको भी 14 आग देनी है। और ये चांदी है। उसके बाद ये शिंगरफ है, शिंगरों को 50 आग देनी है। अच्छा, 50 आग, 50 मरतबा आग, इसी तरह 50 मरतबा आग। और आग देने से पहले वो देख लें, ऑटोमेटिक हल पड़ा होगा ना, उसके अंदर इसकी रगड़ाई की जाती है। अच्छा, रगड़ाई करने के बाद फिर इनको जो है ना वो ये हलवा हलवा बन रहा है, क्या बन रहा है दिखाएं जरा जी। ये भी इसके अज्जा डालने हैं, ये आपके सामने अभी इसके अज्जा डालूंगा, फिर आपको मैं समझा शायद आप यहाँ पे दोस्तों के लिए को हलवा तैयार कर रहे हैं। लेके आना जरा बब्बर शेर की चर्बी। ये हमने ना बब्बर शेर की चर्बी। हाँ जी, बब्बर शेर ना डराए भाई जी, बिल्कुल। पहले आपके बारे में सुना है, जिंदा शेरों वाले हैं, ना डराए। हम मशहूर हैं, हम मशहूर ऐसे नहीं है, कोई मशहूर को होती है ना चीज, वो कोई नाम होता है, फिर ही इंसान का। ये बब्बर शेर की चर्बी है, बब्बर शेर की खालिस चर्बी है। अच्छा, तो इसको स्टोर किया हुआ है। इसको जो है ना, ये सारी चर्बी डालो बेटा इसके अंदर, ये डालो इसके अंदर। इसको हमने ये स्टार्ट ही कर रहे थे इसका तिला बनाना। अच्छा, तो ये सारी चर्बी जो है इसको तरीके के साथ, तो सारी चर्बी जो है ना, ये तो फिर आज तो हमने बड़ा अच्छा कर लिया। तो रैंडमली बस ये आज हम कैमरा लेके आए थे, चले आपसे गपशप लगाएंगे, कोई पॉडकास्ट करेंगे, लेकिन ये तो कपड़े बिछाइएगा। हमारा तो दिल था पॉडकास्ट करने का आपके साथ, लेकिन ये चले अच्छा हो गया, ये पॉडकास्ट से भी बड़ा काम हो गया। ये अभी स्टार्ट कर रहे हैं। ये पूरे बब्बर शेर में से ये चर्बी जो निकली है ना, जी जी, ये इतनी सी चर्बी है पूरे बब्बर शेर में से ही निकली। आप तो कोई बड़े अमीर होंगे, ये कोई शिंगरफ बन रहा है, कोई सोना बन रहा है, आप तो लाखों रुपए लोगों से कमा रहे होंगे। नहीं जनाब, खिदमत करते हैं। अच्छा, खिदमत। हम इसको ना, अगर मैं इसको पेशा समझता हूँ ना, तो मेरा रिज़्क हराम हो जाए।
सलमान भाई मैं ये ऐसे नहीं बात कर रहा, ये पेशा नहीं है, अच्छा, पैगंबरों की मिरास है। बिल्कुल, ये तो है। तो ये खिदमत इंसानियत के लिए हम करते हैं, इसमें हमारा मुनाफा, इसमें से फ्री लोगों को जितनी दवाई जानी है, मैं नाम नहीं, लोग ना बताते हैं बड़ा अपना बढ़ावा, इसमें से फ्री लोगों को, बहुत सारे लोगों को हो जाती है। समझ लें कि जितना भी चाहे वो लाख रुपए का नुस्खा बन रहा है ना, तो अगर जरूरतमंद है ना, मजबूर आदमी है, तो कहते हैं मैं साबे सीत नहीं, मजबूर है, नदार है, तो फिर उसके लिए ये जाता है इस तरह। अच्छा नाज़रीन, ये तो दुनिया के अंदर ये जाता है हमारा। अच्छा, और बहुत बड़े बड़े हमारे पास इस तरह के लोग भी हैं जो अपना नाम ही नहीं लेते, तो वो लोगों के लिए जो है ना वो खैरात कर देते हैं। ये तो बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। अच्छा, ये तो चले तैयार होता है, इसको देखते हैं। की चर्बी इधर लेके आइए, ये क्या चीजें हैं? ये इसके अंदर सारी डालनी है, ये चर्बियां मुख्तलिफ, मगरमच्छ की चर्बी है, अच्छा, रीछ की चर्बी है इसके अंदर। ये जो है ना, ये पेस्ट जो आप देख रहे हैं, इसके अंदर जो है ना काले जो ब्लैक कोबरा और बिच्छू, ब्लैक कोबरा की चर्बी निकाल के ना, तो बिच्छू ये मिलाकर, तो इसकी कैमरामैन जरा दिखाएं इसको जी। ये सारी पेस्ट जो है ना इसके अंदर हमने ये मिलानी है, तो ये तला जात, क्योंकि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर फ्रेश चर्बी जो है ना हर जानवर की लेके आना एक टाइम पे वो तो पॉसिबल नहीं है ना, कि एक ही टाइम पे सारे जानवर आप उनकी चर्बी फ्रेश लेके आए। इनको हम स्टोर करते हैं, संख्या जर्द के साथ स्टोर कर लिया, संख्या स्याह के साथ, संख्या सुरख के साथ, मीठा तेलिया हो गया, तो ये संख्याओं के साथ जो है ना इसको स्टोर करके रख देते हैं ताकि ये फिर खराब नहीं होती। आप इनको चेक करें ना, इसके अंदर किसी तरह की आपको स्मेल नहीं नजर। तो बिल्कुल लंबे अरसे तक जो है ना स्मेल से बिल्कुल पाक है, ये स्टोर करके। अच्छा, ये सारा कुछ इस तिले में जाएगा? हाँ जी, ये जितनी ये जड़ी बूटियां ये सारी, क्योंकि हमारा ये बहुत बड़े, ये कपड़े बचाइएगा, ये बहुत बड़े पैमाने पर तैयार होता है ना। हाँ जी, वो तो बिल्कुल देख के नजर आ रहा है। दवाखाने पर मैं दिखाता हूँ, दवाखाने पर अब इतना बड़ा सेटअप तो नहीं दिखा, नहीं हो सकता ऐसे ही, ये सारी बाकी जितना नाज़रीन जितना धुआं है ना, यहाँ पे तो अभी खड़े होना भी मुश्किल है। और बिल्कुल ये इनकी हिम्मत है, और जो बुजुर्गों के साथी जो काम पे लगे हुए हैं उनकी वाकई हिम्मत है कि इतने मेहनत वाला काम कर रहे हैं। और ये आगे से जो कहते हैं कि जी हम बिल्कुल खिदमत खलक कर रहे हैं, ये तो सबसे अच्छी बात है। अच्छा, मुकास भाई भी मसरूफ हैं, तो हम ज्यादा भी इनका टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, अब आगे बढ़ते हैं जी। तो ये दिखाएं जी, ये जो आपने हांडियां चलाई हुई हैं, ये को काला इलम भी करते हैं आप? ये देखें, इनके अंदर आग जल रही है। हाँ, ये जी कैमरामैन इधर लाएं जी, ये देखिए, दिखाएं, आग जल रही है जी। ओह हो, ये कोई आप काला जादू तो नहीं कर रहे? नहीं जी, काला जादू नहीं है। ये देखिए, इस तरह है, ये कोई बच्चों का काम नहीं है। बिल्कुल जी, मैं बिल्कुल, मुझे तो इससे एहतियात करना। और इसके अंदर इतने महंगे मुरक्कबात है ना इनके अंदर। ये देखिए, हमारे सारे बाल जो है, देख रहे हैं हमारी हालतें जनाब, सारे बाल जो है ना वो हमारे जल जाते हैं। मुझे ये बताएं, मुझे तो सिर्फ इसमें एक बोतल नजर आ रही है और रेत नजर आ रही है, असल में है क्या? मेरे चैनल पर जो है ना इसकी वीडियो मुकम्मल पड़ी हुई है। अच्छा, इसके अंदर आशी शीशी हमने गिलक मत करके रखी हुई है ना। अच्छा, तो उस शीशी के अंदर हमने मुरक्कब डाला है, जिसके अंदर हीरा जो तैयार हो रहा है, हीरा और सोना लेकर, जैसे इसमें चंद्रोदय रस है। चंद्रोदय रस क्या होता है? ये सन्यासी कख जिनको जोहर कहते हैं ना, तो सन्यासी पहले वो 2-4 कख देते हैं, ये वो कख तैयार हो। अच्छा, ये आज के दौर में वाकई होते हैं? बिल्कुल जी, ये आज के दौर में ढूंढने वाला होना चाहिए। रब को भी ढूंढ लेते हैं ढूंढने वाले जनाब। ऐसे ही है, कोई भी चीज जिंदा रखना ना, अल्लाह ताला की जो है ना वो खुद जो है ना इसको जिंदा रखता है, इस इल्म को। बिल्कुल ऐसे है, इल्म कभी मुर्दा होता ही कोई नहीं, बिल्कुल पुराना हो जाता है, मतलब थोड़े चंद लोग रह जाते हैं, लेकिन वो इल्म कभी भी मुर्दा नहीं होता, इल्म हमेशा जिंदा ही रहता है। तो ये कदीम जो है ना, ये हुक्माओं ने ये तैयार करने सिखाए थे, ये उनको रब ने अता किया, जिस तरह से भी नबियों पैगंबरों को वसीले से उन तक पहुंचा। तो इसके अंदर कुछ था सोना 2 तोले, अच्छा, और 8 तोले पारा और 16 तोले गंधक डाल के चंद्रोदय रस तैयार कर रहा हूँ। अच्छा, मैं कहता हूँ कि जो बंदा कहता है ना कि साहब कि मैं ये समझ बैठा हूँ कि मैं जिंदगी ठीक नहीं हो सकती, इसकी खुराकें 15 खुराकें खा ले। अच्छा, हाँ जी, 15 खुराकों के बाद समझ लो जवानी फिर वापस। वाह। और ये कामदेव रस है, कामदेव, जिसकी 1 से ज्यादा शादियां, इसको मैं जो है ना, अच्छा, कामदेव रस इस्तेमाल कराता हूँ। एक शादी वाला बंदा तो इसको बड़ी मुश्किल से जब्त करता है। अच्छा, हाँ जी। एक मिनट, कामदेव का क्या मतलब? ये तो कोई हिंदू के जो है उनके भगवान उनके नाम से है। उनका कामदेव था, उनका देवता था, उसका नाम कामदेव था, वो काम शक्ति का देवता था। उसकी जो पावर थी ना, जो सेक्स पावर, जो मर्दाना पावर जब खत्म हो गई थी, तो वहाँ के उनके साधुओं ऋषियों मुनियों ने ना फिर ये वाला रस उनके लिए तैयार किया। अच्छा, अब देख रहे हैं यहाँ पर जो हालत है, तो बिल्कुल बनाते हुए हम खड़े भी नहीं हो रहे, आप खड़े हुए हैं, यहाँ पर 10 मिनट को बंदा हमारे पास बिल्कुल खड़ा नहीं हो सकता, और आबादियों में ये काम नहीं होता, बिल्कुल ऐसे। ये साल से हम नस्ल दर नस्ल जो है ना ये बनाते आ रहे हैं। कामदेव के बाद आगे चलते हैं जी, ये क्या जी? ये है जी बसंत किस्मा का रस। ये बसंत किस्मा का रस, ये जो मर्दाना बांझपन का शिकार है ना, जो बेऔलाद है, अच्छा, बेऔलादी बहुत ज्यादा बढ़ गई है ना। तो बेऔलादी का मैं यहाँ पे एक सवाल आता है जी, कुछ लोग कहते हैं जी बेऔलादी ना लाइलाज है। बेऔलादी कोई बीमारी नहीं है,
बिल्कुल ठीक। ला इलाज कोई बीमारी नहीं, कैंसर तक का, एड्स तक का इलाज है। हाँ, साइंस के पास उसकी कोई ठोस शवाहिद नहीं होते, इस वजह से वो लाइलाज कहते थे, थोड़ा सा इधर उधर से हो जाए। तो इसके अंदर जो है ना बसंत किस्म का रस्म तैयार कर रहे हैं, अच्छा। जो कि इनफर्टिलिटी का शर्तिया इलाज है। शर्तिया अल्लाह पाक की ज़ात ने हमें ये समझने के, ये कहने नहीं, का आपको अपने तजर्बे की बुनियाद पे इतना यकीन है कि ये 100% ये इसका रब की अता है जी, कि बिल्कुल इतना सही। तजर्बा जितना भी हमने किया ना, जिसको भी दिया, तो ये जनाब उससे जो है ये अच्छा। जो मर्दाना बांझ बना बिल्कुल ठीक हो गया, और अल्लाह ताला ने उनको औलाद जैसी खुशी से नवाजा। बिल्कुल तो सही। ये शर्तिया इलाज है। बिल्कुल ठीक। अब आगे क्या है जी? ये कुंद्रब सुंदर रस है, इसके अच्छा। अंदर भी चंद्रोदय रस और कामदेव रस वाली खसूसियात है, लेकिन ये उनसे थोड़ा कम दर्जे का। कम, ठीक होगा। और लास्ट वो में जो- रस सिंदूर है, उससे हम और अद्वियात तैयार करते हैं। सिंदूर जो मांग में पड़ते नहीं, हैं? वो सिंदूर है, ये रस सिंदूर है, ये अच्छा, गंदम रस और पारे से तैयार किया अच्छा है। अच्छा नाज़रीन, हमें ये भी पता चला है कि हकीम अली वकास साहब के वालिद साहब भी आज यहाँ पे मौजूद हैं, तो आइए इनकी मौजूदगी का फायदा उठाते हुए वकास भाई से पहले परमिशन लेते हैं कि क्या हम इनके वालिद साहब से भी बात कर सकते हैं। अच्छा वकास भाई, जी जी, मुझे ये भी पता है कि आपके वालिद साहब भी माशाल्लाह यहाँ पे तशरीफ फरमा है, तो अगर आप हमें इजाजत दें तो हम 2 मिनट उनसे ही बात करना चाहेंगे जी। वो ऐसे आते नहीं है कैमरे के सामने, आप खुद पूछ सकते चलें जी नाज़रीन, अभी हमने हकीम वकास साहब से परमिशन ली है कि उनके वालिद गिरामी से भी हम कुछ बात करना चाहते हैं। हकीम साहब जो बड़े हकीम साहब हैं वो माइक पे नहीं आते, कैमरे के सामने नहीं आते, लेकिन हमने स्पेशल परमिशन ली है, तो आइए इनसे कुछ बात करते हैं और इनसे भी जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम सलाम, हुक्म करें। क्या नाम है जी आपका? जी मेरा नाम मकबूल हसनैन है। अच्छा, ये हकीम मकबूल साहब, ये कब से आपका कुछ सिस्टम चल रहा है, ये जो ये रासूस जो बनते हैं, और ये हमारे साथ ख़ानदानों से काम है, ये पुराना हमारे दादे परदादे करते थे, अब बच्चों को समझा रहे हैं, ये कर रहे हैं, उनको सिखा रहे हैं, कुछ चीज़ें रह गई वो भी इनको सिखा देते हैं। अच्छा माशाल्लाह, आपका डेरा और ये जो सारा सेटअप तैयार हो रहा है, ये देख कर तो लगता है ये बड़े महंगे बेचते हैं और बड़ा पैसा कमा लिया आपने। नहीं जी नहीं, महंगे इतने नहीं बेचते, चीज़ें महंगी ज़रूर आती हैं, लेकिन उसका करते हैं कि बिल्कुल थोड़े पैसे रख के, हम बिल्कुल थोड़ा मुनाफा अपना रख के बेचते हैं, ऐसा नहीं करते। हम कस्टमर जो मरीज़ आते हैं उनसे बिल्कुल ऐसे ही करते हैं जैसे हमारे बच्चे हैं, वो बच्चों के साथ जैसा ताउन करते हैं, ताकि मरीज़ को आता मजबूर होता है, मजबूर की मजबूरी से फ़ायदा नहीं उठाना चाहिए, ये मेरा तुम कहना है। अच्छा मुझे एक बात बताएं, मैंने ऐसे आज तक ये देखने से पहले मेरा तो जहन यही था कि ये जो हकीम हज़रात हैं ये पापड़ मंडी जाते हैं लाहौर में, जी जी, और वहाँ से सामान ला के तो गोल गोल के दे देते हैं, लेकिन ये तो बड़ी मेहनत वाला काम है। तो देखें, काम लेके तो वहीं से आते हैं, मार्केटों से सामान लेके आते हैं, लेकिन उनको बनाते हैं अपने तरीके से, अपने ख़ानदान के जो बुज़ुर्गों का सीखा हुआ है उनकी उस वैसे बनाते हैं जैसे उन्होंने बनना हमें सिखाया है, और देखते रहे उनको बनाते हम। अच्छा हकीम साहब, ये बताइए, तो बड़ा मुश्किल काम लग रहा है, ये फिर हकीम करते हैं वैसे कि कौन नहीं करते? देखें, करने वाले के लिए कोई मुश्किल नहीं है, हम करना सीखे हुए हैं, हमें तो मुश्किल नहीं लगता, हम इसी को अच्छा काम समझते हैं। ये रस जो बनाने होते हैं ना, ये रस पाकिस्तान में मेरे ख्याल में कोई एक आध आदमी शायद बनाता हो, लेकिन हमसे हमारे अलावा कोई नहीं बनाता, हमने सीखा हुआ है ये। अच्छा, तो ये इतना मुश्किल काम है, फिर आप कहते हैं हम इसके पैसे भी चार्ज नहीं करते, तो फिर कैसे गुजर बसर का सिस्टम है? ये तो बड़ा फिर मुश्किल सिस्टम होगा। आपका डेरा, आपका सिस्टम रहन सहन देख के तो ये नहीं लगता कि आप इसमें मतलब कि ये महंगा चीज़ है और आप इसको इतनी महंगी नहीं बेचते, तो फिर कैसे करते हैं? कोई अल्लाह तवक्कल निज़ाम है, क्या सिस्टम है? देखें, ये अल्लाह की रहमत है, हलाल की रोज़ी में बरकत है, हलाल की रोज़ी में बरकत है, थोड़ी भी हो उसमें बरकत बड़ी हो जाती है, इसकी वजह से हमारे ये सिस्टम चलते हैं, क्योंकि ये खिदमत खलक है और पैगम्बरों की मिरास है, ये पैगम्बरों की वजह से ये हिकमत आई और उसकी वजह से हम ये काम करते हैं। तो पैगम्बर तो नहीं कमाते थे, ना कुछ ऐसा करते थे, तो उन्हीं के तरीके पर हम वैसे ही चलते हैं, जैसे उन्होंने किया वैसे हम चलाते हैं इस चीज़ को। भला जी, अल्लाह पाक आपको इसकी इस्तकामत भी दे, अजर अजीम भी दे। मैंने आपको एक शिकायत भी लगानी है हकीम वकास साहब की। हकीम वकास साहब अपने काम में बड़े मसरूफ़ हैं, ज़रा आप हमें थोड़ा सा टाइम दें जी, मैं आपकी शिकायत लगानी है जी आपके वालिद साहब को। अच्छा जी, हकीम वकास साहब ने मुझे भी कहा है कि ये जो काम है ये कोई भी सीखना चाहे तो आके सीख सकता है, लेकिन ये चीज़ें तो होती हैं कभी ख़ानदान से बाहर नहीं जानी चाहिए। मैंने खुद इनको बोला हुआ है कि सिखाओ, जो कोई भी आ जाए उसको सिखा दो, हमने घर में नहीं ये रखनी, हमने दुनिया में फैलानी है, हम चले जाएंगे दुनिया से और ये दुनिया आगे सीखी होगी वो आगे फैलाते जाएंगे, तो ऐसी दुनिया का सिस्टम चलता है। और खुदा का फरमान भी है कि भलाई करो, बस भलाई करनी चाहिए। बड़ी बात है जी, बड़ी बात है जी हकीम वकास साहब। मैंने तो आके शिकायत लगा के आपको डांट पड़वाऊंगा, लेकिन उन्होंने आगे से बड़ी अच्छी बात की कि बिल्कुल ये चीज़ को सिखाना चाहिए। हालांकि नाज़रीन, अमूमन ये नहीं होता
کہ جو فن کسی انسان کے پاس ہوتا ہے وہ کوشش کرتا ہے کہ میں آگے اس کو ٹرانسفر نہ کروں. اسی طرح ہی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جس طرح ہمارے پاکستان کے مشہور جو فوڈ پوائنٹس ہم صرف ان کو ہی لے لیں تو انہوں نے آگے اپنا فن ٹرانسفر نہیں کیا جس وجہ سے وہ ختم ہو گئے. لیکن حکیم مقبول صاحب نے یہ بڑا اچھا اپنی اولاد کو یہ سکھایا ہے اور یہ بتایا ہے کہ یہ اس کو آگے ٹرانسفر کرو تاکہ یہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہیں اس سے استفادہ حاصل کر سکیں. اچھا میں یہاں پہ حکیم وقاص صاحب کی جانب چلوں گا جو اور بزرگ ماشاءاللہ تشریف فرما ہیں, بلکہ یہاں پہ جو آپ کے ساتھ کام بھی کر رہے تھے تو یہ سارے فیملی ممبر ہیں آپ کے؟ دیکھیں یہ میرے چاچو ہیں, یہ میرے بڑے بھائی ہیں, یہ والد صاحب کے ساتھ بچپن سے جو ہے نا یہ ہیں عبدالرشید صاحب, یہ سنیاسی ہیں جی. بہت پائے کے سنیاسی ہیں. جو نسخے انہوں نے ہمیں بتائے وہ بہت ہی لوگوں کو فائدہ دینے والے جو ہے نا وہ ثابت ہوئے. اور ہمارا دیکھیں میں چونکہ پروفیسر ہوں, کالج میں پڑھاتا بھی ہوں, تو وہاں پر بھی میں نے طریقہ طب کے اندر جو ہے نا یہ چیز بچوں کو پڑھائی کہ جو یونانی حکیم تھے نا ان میں سے عسکری بیوس جو تھا نا وہ کہتا تھا کہ خاندان سے باہر حکمت نہیں جانی چاہیے. ایسا ایسا کیا ہوا جب بکرات کا دور آیا تو بکرات نے دیکھا کہ حکماء ہمارے خاندان میں جو قابل حکماء ہیں وہ کم ہوتے جا رہے ہیں. تو اس نے کیا کیا, حکمت پر پہلا احسان جو یونانی حکمت پر ہے وہ بکرات کا ہے. انہوں نے کتابیں لکھنا شروع کی. تو یونانی جتنی بھی کتابیں تھی علم طب کی وہ بکرات صاحب نے جو ہے وہ تحریر کی, اور اسی طرح سے وہ انہوں نے پھر اپنے خاندان سے باہر اس علم کو منتقل کیا. ورنہ حکیموں کے بارے میں مشہور ہے کہ کوئی نسخہ آ گیا تو جناب وہ قبر تک لے جانا ہے, کسی کو بتانا نہیں ہے. لیکن میں چونکہ استاد ہوں اور میرے جو جتنے بھی اسٹوڈنٹس اور شاگرد ہیں میں ان کو اپنی اولاد سے بھی زیادہ عزیز سمجھتا ہوں. بہت اچھی بات. اور میری کوشش یہ ہے کہ یہ جتنا بھی علم ہے یہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے, کیونکہ علم کی روشنی جتنی پھیلائیں گے اتنی بڑھتی چلی جائے گی. اور اس سے اکثر لوگ کہتے ہیں کہ وہ ایک نسخہ جو آ گیا نا وہی ہمارے رزق کا جو ہے نا وہ وجہ ہے. تو ایسا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ رزق دینے والا ہے. اللہ تعالیٰ نے رزق کا وعدہ کیا ہوا جتنا بھی ہماری قسمت میں ہے وہ ہمیں مل کے ہی رہنا ہے. تو یہ نسخے کی وجہ سے میرا رزق جو ہے نا وہ محدود نہیں ہو جاتا کہ میں کسی کو اگر دوں گا تو میرا رزق وہ چھین کے لے جائے گا, ایسا نہیں ہوتا. اسی کو سوچ کو مد نظر رکھتے ہوئے اور بڑوں کی جو تربیت ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم اس علم کو جو ہے نا آگے بڑھا رہے ہیں. نہیں بہت اچھی بات ہے, ویل اپریشیٹڈ, بہت اچھی بات ہے, مجھے دلی خوشی ہوئی. اچھا اب آگے بڑھتے ہیں اور یہ بڑے پیاری سی ڈبیاں مجھے نظر آ رہی ہیں. آئیے ذرا ان سے آغاز کرتے ہیں. یہ بڑی خوبصورت ہے جی ماشاءاللہ. یہ اس میں کوئی عطر وغیرہ نہیں جی, اس کے اندر کشتہ ہیرا ہے جی. دیکھیں ان کی ڈبیوں کی خوبصورتی سے زیادہ جو ان کے اندر ادویات ہیں ان کی زیادہ خوبصورتی میں مانتا ہوں, کیونکہ جو مایوس جو مریض ہمارے پاس آتے ہیں جن کی بیماریاں سالوں سے وہ بیماریوں میں سروائیو کر رہے ہیں, تو ان کی چند خوراکیں ہم جس مریض کو دے دیتے ہیں اس کی مرض کی تشخیص کرنے کے بعد, اس کا مزاج دیکھنے کے بعد, اس کے مرض کی نوعیت دیکھنے کے بعد جب اس کی چند خوراکیں دیتے ہیں تو مریض جو ہے اس کی بیماری جڑ سے ختم ہو جاتی ہے. تو یہ اتنا سا ہے اس میں, تو یہ کافی ہوتا ہے ایک مریض کے لیے. اس کی خوراک جو کشتہ ہیرا کی خوراک ہے نا وہ ایک خس کے دانے کے برابر ہے. اچھا, خاص کا دانہ ہوتا ہے نا اس کے برابر ہے. تو اس کے اندر 50 مریضوں کی دوائی ہے. یہ آپ کو جو تھوڑی سی نظر آ رہی ہے. ہاں جی, میں تو بالکل دیکھ رہا تھا, میں نے کہا شاید یہ ایک مریض کے لیے بھی کم ہوگی. اچھا جی آگے بڑھتے ہیں. اور یہ کیا ہے جی؟ یہ خالص جو 24 کیرٹ سونے کی پٹھور لے کر تو اس سے 7 مہینے لگا کر کشتہ ہیرا بھی 7 مہینے میں تیار ہوتا ہے. اچھا. اور یہ کشتہ ہیرا جو ہے نا یہ سکھایا ہمیں ہمارے جو بڑے سنیاسی ہیں عبدالرشید صاحب, انہوں نے سکھایا. ان کے طریقے کے مطابق میں بناتا ہوں. یہ بھی انہوں نے اپنے بڑوں سے سیکھا. یہ بھی خاندانی حکیم ہے اور خاندانی سنیاسی ہیں یہ, اور سنیاس کے طریقوں کے مطابق یہ جتنا بھی آپ عمل دیکھ رہے ہیں نا, یہ جو رس ہم بنا رہے ہیں اور یہ کشتہ سازی, یہ سارے سنیاس کے مطابق ہم بنا رہے ہیں. بالکل ٹھیک. تو کشتوں سے ان کی روح نکال لینا اس کا نام ہے رس. یہ جو رس بن رہے ہیں نا یہ کشتوں سے روح نکالنے کا نام ہے. ادھر وہ آپ نے دیکھا کشتہ ہیرا سونا وغیرہ بن رہے ہیں, وہ جب ہم کشتے بناتے ہیں تو یہ کشتے الگ بیماریوں پر کام کرتے ہیں. ان کو زیادہ لطیف کرنے کے لیے, ان کے اجزاء کو زیادہ لطیف کرنے کے لیے پھر رس تیار کیے جاتے ہیں. جہاں پر اس کی 10 خوراکیں کشتہ ہیرا کی دی جاتی ہیں وہاں پر رس کی 2 خوراکیں ہی کام کر جاتی ہیں. ناظرین میں ابھی چونکہ میں تو آج آیا ہوں, دیکھا ہے یہاں پہ سارا سیٹ اپ, چھاپا مارا ہے, بلکہ آج تو ہم نے میں خود بہت حیران ہوں اور میرے سے یقین کریں ابھی بھی نہیں بیٹھا جا رہا. دھواں ہے اور یہ بہت زیادہ یہاں پہ محنت طلب کام ہے, اور واقعی یہ حکیم صاحب کی ہمت ہے کہ وہ اس کام کو کر رہے ہیں. یہ باقی روایتی حکیموں کی طرح نہیں ہے کہ بس گئے اور جا کے گول کے بس مریض کو دے دیا اور ختم. یہ باقی ہی بڑا محنت طلب کام ہے. آپ کو اس وقت ونڈو پہ نظر بھی آ رہا ہوگا کہ کس قدر یہ محنت طلب کام ہے. جی یہ حکیم صاحب اس کے بارے میں رک گئے تھے, یہ کیا چیز ہے جی؟ یہ کشتہ سونا ہے اس کے اندر. یہ 7 مہینے میں ہم نے تیار کیا ہوا ہے. یہ کشتہ سونا ہے اس کے اندر. اعصابی نظام کو تقویت دینے کے لیے کشتہ سونا سے بڑھ کر اور کوئی چیز نہیں ہے. تو پہلے جو لوگ کشتے جو بادشاہ اور وزیر استعمال کرتے تھے نا وہ یہی کشتے تھے جو وہ کھاتے تھے.
بالکل جی، حکیم صاحب نے تو بادشاہوں والا جو نظام ہے وہ عام تک بھی پہنچا دیا ہے. اچھا جی، یہ ڈبی ایک باکس ہمارے پاس، یہ ایک باکس ہمارے پاس پڑا ہوا، یہ کیا چیز ہے جی؟ یہ دیکھیں، یہ سارے کشتے ہیں جی جو نیاب ہیں. کشتہ سونا ہے، کشتہ ہیرا ہے، اور باقی یہ سارے آپ کو کشتہ چاندی ہے، کشتہ شنگرف اور کشتہ تانبا ہے. یہ رس ہیں 5. اس کے اندر چندرودے رس ہے جو ابھی آپ کو میں نے دکھایا وہ تیار ہو رہے ہیں. یہ چندرودے رس ہے. یہ ہر چیز کے ہم نے لکھا بھی ہوتا ہے. اور ویسے بھی ہمیں جیسے ایک حافظ قرآن ہوتا ہے نا جس کے سینے میں جو ہے وہ قرآن کو حفظ کر کے وہ سینے میں رکھتا ہے، ہمیں بھی الحمدللہ بناتے بناتے یہ چیزیں حفظ ہو چکی ہیں. اور چونکہ اس کا تعلق روحانیت کے ساتھ ہے تو یہ ویسے اللہ تعالیٰ کی عطا ہے کہ اس میں ہمیں غلطی جو ہے نا ہم سے ہوتی نہیں ہے سرزد، کیونکہ ہماری نیت صاف ہے. اس کے اندر چندرودے رس ہے جو کشتہ سونا، 2 تولے کشتہ سونا، 8 تولے پارا اور 16 تولے گندک لے کر اس کی کجلی تیار کرتے ہیں. اس کو پھر آشی شیشی میں بھر کر 4 دن لگاتار آگ دی جاتی ہے اور یہ چندرودے رس تیار ہوتا ہے. یہ دیکھیں، یہ اتنے نایاب نسخے ہیں تبھی ان کو اتنی خوبصورتی اور اتنی ہم دھیان کے ساتھ سنبھال کر. بالکل، میں تو بڑا ہی خوبصورت یہ باکسز پڑے ہوئے ہیں. اور یہ سیکنڈ جو آپ کو میں نے کامدیو رس بتایا ہے، یہ ہے جی وہ کامدیو رس. لوگوں نے اس کا نام نہیں سنا ہوا لیکن الحمدللہ ہم تیار کرتے ہیں. اور جنہوں نے اس کو استعمال کیا ان کو کبھی زندگی میں دوبارہ دوائی کی ضرورت نہیں پڑتی. یہ کشتے ہو جائیں، رس ہو جائیں، مرض کی تشخیص کر کے مرض کے عین مطابق جب یہ دوائیاں ہم دیتے ہیں نا تو پھر مریض آ کے کہتا ہے کہ آپ کا بہت شکریہ، اور پھر اللہ تعالیٰ بھی جو ہے نا ہم پہ راضی ہوتا ہے اور وہی ہماری جو دلی تسکین ہے اس کا باعث بنتا ہے. ہاں جی، یہ تو بڑی نایاب چیزیں ہیں جی، اور بڑی نایاب پیکنگ میں بھی پڑی ہوئی ہیں. چلیں یہ اب یہاں سے آگے بڑھتے ہیں. اور یہ حکیم صاحب ایک بڑا خوبصورت سا مجھے باکس نظر آ رہا ہے جی، یہ کیا چیز ہے؟ یہ ہم نے بنایا جی مجون شادی کو رس. یہ 140 سال ہو گئے جی ہمارے خاندان میں یہ نسخہ تیار ہو رہا ہے. یہ اتنا، یہ بھی جیسے وہ نایاب ہے نا، یہ نسخہ بھی بڑا نایاب ہے. کیونکہ اگر یہ چیزیں دیکھیں، ہر چیز ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹڈ ہے. جس کو کشتہ سونا بنانا نہیں آتا وہ مجون شادی کو رس نہیں بنا سکتا. اچھا، یہ تو میں یہاں پہ قطع کلامی کی معذرت چاہتا ہوں. یہاں پہ تو آج کل سوشل میڈیا پہ ہم دیکھتے ہیں جی ہر دوسرا بندہ شادی کورس، تو یہ تو لوگ بناتے نہیں جی. تو پھر یہ کیسے بنا کے دے رہے ہیں؟ دیکھیں، اب میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ پیکنگ خوبصورت بنا لینا وہ کوئی بڑی بات نہیں. ہر انسان جو ہے نا، کیونکہ یہ جس کا کام ہے وہ اس سے بھی زیادہ خوبصورت پیکنگ بنا سکتا ہے. لیکن اس کے اندر جو چیزیں ہیں، جیسا کہ اس کے اندر ہم یہ مجون شادی کو رس میں نے یہ بنا کر دکھائی ہوئی. اس کے اندر یہ جو مجون ہے اس کو تیار کرنے کے لیے جب کشتہ سونا اور کشتہ ہیرا اس میں استعمال کیا جائے گا، اگر وہ بنانا نہیں آتا ہوگا تو یہ مجون نہیں بن سکتی. بالکل صحیح، ٹھیک ہے. اس کے بعد یہ کشتہ سونا سے یہ تیار کی جاتی ہیں یہ طلائی گولیاں، اس کے اندر بھی کشتہ سونا کا استعمال کیا جاتا ہے. اچھا. تو جب تک وہ باقی چیزیں بنانی نہیں آئیں گی یہ مجون شادی کو رس یہ تیار نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے. ہم الحمدللہ یہ جو 2 کیپسول ہیں یہ ہر مریض کے مزاج کے مطابق اس کے اندر ایڈ کیے جاتے ہیں. ان کے اندر جو دوائیاں وہ رد و بدل کرتے ہیں. باقی یہ تلا، یہ بیرونی امراض کے لیے مردانہ، یہ طلائی گولیاں اور یہ مجون شادی کو رس یہ سیم ہوتی ہے. یہ 2 کیپسول مزاج کے مطابق جو ہے ان میں رد و بدل کیا جاتا ہے. مریض کی کنڈیشن جو اضافی اس میں جو معدے کے امراض آ جاتے ہیں، جگر کے امراض آ جاتے ہیں، یا اس کے جسم کے اندر حرارت بڑھی ہے یا اس کے اندر برودت بڑھی ہوئی ہے، ان چیزوں کو دیکھ کر تو ان میں رد و بدل کیا جاتا ہے. اور اکثر لوگ ہمارے پاس آتے ہیں کہتے ہیں کہ حکیم صاحب ہم جو ہے نا وہ اپنی بیماری بڑے پردے کے ساتھ ہم کسی کو دکھانا نہیں چاہتے تو ہمیں پردے کے ساتھ دوائی دے. تو ان کے لیے یہ ہے جی، یہ دوائی سیم ہے اس کے اندر، لیکن اس کے اوپر صرف علی دواخانہ اور ہمارے موبائل نمبر لکھے ہوئے ہیں. دوائی سیم ہے اس کے اندر بھی. ٹھیک ہے. یہ وہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم رازداری کے ساتھ لینا چاہتے ہیں تو یہ ان کے لیے دوائیاں سیم ہیں ان کے اندر. تو ہم کوئی بھی مریض جب آتا ہے تو اس کے مرض کو سب سے پہلے سمجھتے ہیں. یہ بار بار میں اس چیز پر زور دے رہا ہوں، جب تک کسی مریض کے مرض کی سمجھ نہیں نہ طبیب کو آئے گی تو اس کا علاج نہیں کر سکتا. تو لوگ جو کہتے ہیں نا خود بخود ہی جو آج کل انٹرنیٹ پر ٹوٹکے لوگ بتا رہے ہیں، جو حکیم نہیں بھی ہیں وہ ہربلسٹ بن کے ٹوٹکے بتا رہے ہیں، وہ لوگوں کے گردے فیل کر رہے ہیں، غلط دوائیاں لوگوں کو دے رہے ہیں. تو غلط دوائی تو گودنتی غلط طریقے سے بنی ہوئی دے دی جائے نا تو وہی گردے خراب کر دیتی ہے. تو عطائی جو ہے وہ خرابیاں پیدا کرنے کا سبب بن رہے ہیں. تو الحمدللہ ہم دیکھ لیں ہمارے یہ بڑے ہیں، یہ کوئی دکھاوا نہیں ہے. ہم تو جب بھی ان کے پاس ڈیرے پہ آتے ہیں، بزرگوں کے آستانے پہ آتے ہیں، ان سے رہنمائی لیتے ہیں. اور یہیں پر ہی کیونکہ یہ معمولی نسخے نہیں ہیں، بالکل ان پر جو ہے بڑی محنت ہوتی ہے، بڑا ان کو دھیان کے ساتھ بنانا پڑتا ہے. جو محنت ہوتی ہے تو بالکل نظر بھی آ رہی ہے. میں یقین کرے میں کس ہمت کے ساتھ بیٹھا ہوں، آنکھوں میں دھواں جا رہا ہے. اور
اور بڑی ہمت ہم نے ہے. ابھی 4 دن یہ جو رس ہم نے سٹارٹ کیے ہیں ان پر ہم نے 4 دن لگاتار جاگنا ہے. اچھا جی حفیظ صاحب کی مہربانی ہے. یہ 46 سال ہو گئے ہیں والد صاحب کے ساتھ, اور یہ میرے بڑے بھائی ہیں, ان کو 42 سال ہو گئے. تو مطلب جتنے یہ لوگ ہیں یہ ان کی رہنمائی اور ان کے ساتھ کی وجہ سے میں یہ ساری چیزیں بنانے میں کامیاب ہوا, اور ان سب سے جتنا علم تھا وہ میں نے بڑی تیزی کے ساتھ اکٹھا کیا. تو ان کی مہربانی انہوں نے, اور میں سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس خاندان میں اس نے مجھے پیدا کیا, کہ جو نبیوں پیغمبروں کی میراث یہاں پر مجھے ملی اور انسانیت کی خدمت کرنے کا موقع ملا. اچھا وقاص بھائی, چلتے چلتے جو ہمارے ناظرین ہیں ان کو کوئی آفر بھی تو دینا. آفر دیکھیں جی, میاں اسلان صاحب آئے تھے, انہوں نے بھی ایسے ہی آ کے اٹیک کیا میرے اوپر, آپ بھی ڈھونڈتے ڈھونڈتے آ گئے. آپ کے توسط سے اگر کوئی بھی آئے گا تو میں جو حکمہ کو جو ڈسکاؤنٹ دیتا ہوں نا, جو اپنے مریضوں کے لیے لے کر جاتے ہیں, جو ان کو میں ڈسکاؤنٹ دیتا ہوں وہی 10% ڈسکاؤنٹ میں آپ کے حوالے سے کوئی آئے گا تو اس کو دوں. جی بالکل جی, آپ نے آ کے میرا نام لینا ہے. اور ایک چیز میں اس میں ساتھ ایڈ ضرور کروں گا کہ آپ نے حکیم صاحب کا جو یوٹیوب چینل ہے اس کو سبسکرائب لازمی کرنا ہے, ٹک ٹاک اکاؤنٹ کو فالو کرنا ہے, اس کا اسکرین شاٹ دکھانا ہے, میرا نام لینا, تو انشاءاللہ آپ کو 10% ڈسکاؤنٹ بھی ملے گا. اچھا حکیم صاحب, ڈسکاؤنٹ بھی ہوگی, آفر جو لوگ آنا چاہتے ہیں ان کے لیے آپ ایڈریس, اور جو فون پر رابطہ کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے آپ فون نمبر بھی ذرا. بتی چوک اور شادرہ موڑ کے درمیان راوی دریا کا پل ہے, وہ پل کے بالکل سامنے جو ہے نا, ٹول پلازا کے سامنے علی دوا خانہ, صبح 12 سے شام 7 بجے تک میں بھی ہوتا ہوں وہاں پر. اور بڑے حکیم صاحب سے بھی ہم نے جو ہے نا وہاں پر ان کو بھی جناب ایک منت سماجت کی ہے کہ تھوڑا سا ٹائم جو ہے نا وہ ہمیں دے دیا کریں. تو اکثر اوقات میں جب مصروف ہوتا ہوں یا کسی جگہ پر بیزی آؤٹ آف سٹی ہوں تو پھر بڑے حکیم صاحب وہاں پر وہ ٹائم دیتے ہیں. صبح 12 سے شام 7 بجے تک مطلب کی ٹائمنگ ہے, فزیکلی وہاں پر ہم موجود ہوتے ہیں. اس کے علاوہ 0301 5959 598 اور 0311 10 33 392 یہ ہمارے دواخانہ کے نمبر ہے. جو ذاتی میرا ویڈیو کال کا نمبر ہے وہ ہے 0344 428 2008. اس نمبر پر کسی بھی ٹائم جو ہے نا مجھے ویڈیو کال کر کے, تو کوئی بھی بندہ بات کرنا چاہے, اپنے مرض کی تشخیص کروانا چاہے گھر بیٹھے, تو وہ کروا سکتا ہے. حکیم صاحب نے آپ کو اپنے مطلب کا ایڈریس بھی بتا دیا ہے, اور ساتھ ونڈو میں ان کے مطلب کی جو لوکیشن ہے اس کی بھی ویڈیو چل رہی ہوگی, آپ کو مزید اس سے آسانی ہو جائے گی دیکھنے میں. تو بالکل آپ ضرور تشریف لائیں اور آ کر اپنی مرض کی تشخیص کروائیں اور اپنے حساب سے دوائی حاصل کریں. اچھا چلتے چلتے ایک سوال فی البدیہہ میرے ذہن میں آ گیا ناظرین, میں وہ بھی بالکل ضرور پوچھنا چاہوں گا حکیم مقبول صاحب سے. اچھا حکیم صاحب, ماشاءاللہ پی ایچ ڈی تو گھر سے ہی ہو گئی, خاندانی نظام مل گیا سارا کچھ. پاکستان کے قانون کے مطابق آپ کے پاس طب کی تعلیم بھی ہونی چاہیے. حکیم علی وقاص صاحب کا تو ہمیں پتہ ہے نا کہ وہ طبیہ کالج میں پڑھاتے بھی ہیں. آپ کے پاس بھی کوئی ایسی ڈگری موجود ہے؟ میرے پاس بھی ہے, میں نے کیا کالج سے کیا ہے, اور میں طبیہ کالج سے میں نے کیا ہے, 4 سال کا کورس کیا ہوا ہے میں نے. حالانکہ جو بزرگ حکمہ ہوتے ہیں نا خاص طور پہ یہ اس چیز کو بڑا اچھا نہیں سمجھتے کہ بھئی ٹھیک ہے ہمیں گھر سے مل گیا تو بس اسی کو چلائیں گے. لیکن یہ حکیم مقبول صاحب کی بڑی اچھی بات ہے کہ انہوں نے جو باقاعدہ طور پہ طب کی تعلیم جو ہے وہ بھی حاصل کی ہے. ان کے پاس طبیہ کالج کا باقاعدہ سرٹیفکیٹ بھی ہے, جو کہ ابھی آپ کو ونڈو میں نظر آ رہا ہوگا. وہ بھی آپ کو مطلب ونڈو پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان کے پاس طبیہ کالج کا باقاعدہ سرٹیفکیٹ بھی ہے. حکیم وقاص صاحب تو ماشاءاللہ پڑھاتے بھی ہیں, بالکل خود اگر کوالیفائڈ ہیں تو آگے طبیہ کالج میں پڑھاتے بھی ہیں. ناظرین, بڑی انفارمیشن ملی, بڑا کچھ ملا, چھاپا مارا, بڑا کچھ دیکھنے کو ملا, بڑے سارے کانسیپٹ کلیئر ہوئے. اور اسی کے ساتھ اپنے میزبان شیخ سرمد عارف کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.